हमारे फलाह बहबूद के लिए इबादत का नाम इस्तेमाल करके कई लोग चोर दरवाजे से लिस्ट माफिया और टोकन बिजनेस में लखपति बन गए, मगर हमारे गाड़ी मालिकान ड्राइवर रोजगार पे कदगन की वजह से अपने घरेलू जिम्मेदारियों से महरूम हैं, जो इलाज तालीम नान नुक्का की शक्ल में पूरा करने से कासिर हैं। अरसा दराज से हमारे इन मुतालबात पे किसी किस्म की तवज्जो सरकारी इदारों और इंतजामिया नहीं दे रही है और अवामी शिकायत की कोई अहमियत नहीं। हमने इस मसले के हल के लिए बहुत इजलास और बहुत सी सरकारी मुलाकातें और बहुत से मशवरजात और बहुत से धरने जुलूस व जलसे किए, मगर हमारे रोज़गार के इशू पर सरकारी हवाले से एक कदम भी मुसब्बत तरीके से नहीं उठाया गया। हुआ ये कि अब बारवी रोज़गार हम जमियात मालिकान और जमियात के मजदूर ड्राइवरों का नहीं रहा, सिर्फ कौमी शनाख्ती कार्ड का दरवाज़ा खोल दिया गया है और गाड़ी मालिक किसी एसी रूम और कार्ड मालिक एसी रूम में बैठा है। सरकारी इदारों की सरपरस्ती और इंतजामिया की अदम ताउन से हम मज़ीद मुश्किलात के शिकार हैं। हमारी गाड़ियाँ आईने नहीं जिससे हम अपनी शक्ल देख लें। इन गाड़ियों के रंग और टायर क्या पूरी गाड़ियाँ कबाड़ी बन रहे हैं। 100 के 100 दिन एक ड्राइवर 10,000 रुपये पे कैसे गुजारा कर सकता है। मालिक अपने घर की ज़रूरियात इस महंगाई के दौर में कैसे पूरा करेगा। अब हमारे सर से पानी जो जुल्म की शक्ल में है हमें मंजूर नहीं। हमारे चंद मुतालबात ये हैं। नंबर 1, बॉर्डर को आज़ादाना तौर पर मकरान के अवाम के लिए खोल दिए जाएं ताकि तमाम शोबे ज़िंदगी के मजदूर, आटूज़, गैरेज, दर्जी, दुकानदार सब बरसरे रोज़गार हो जाएं। नंबर 2, क्रॉसिंग पॉइंट जिसका डिप्टी कमिश्नर और कमिश्नर ने 1 साल पहले वादा वहीद किया था मगर ताहाल कुछ नहीं। नंबर 3, बॉर्डर पर भत्ता और बीगार के नाम पर हम बलूचों की गाड़ियां की तजलील मुकम्मल तौर पर बंद किया जाए, जिससे हमारी इज्जत नफ्स मजरू हो रही है। हालिया कुछ दिनों से सरकारी इदारों और इंतजामिया की तरफ से हफ्ते की 2 दिन छुट्टियों का हुक्म हुआ है, जो कि सरासर नाजायज़ नाइंसाफ़ी है, लिहाजा उसे पुराने तरीके से चलाया जाए। साफ़ी हजरत हमारी मुतालबात पर संजीदगी तौर पर लेकर उसकी हल की तरफ तवज्जो दें। हमारी औकात रोज़गार, खुराक, तालीम, इलाज सब मफलूज हैं। अगर हल व तवज्जो नहीं दी गई तो हम बहैसियत शहरी अपने हकूक़ के दिफा और नान नुक्का के लिए हर किस्म के एहतजाज और भरपूर एहतजाज करेंगे। क्रॉसिंग पॉइंटानी बाबता कि मैं अगदो तारीख क़ानून डिमांड पुस्तगम दशतमंद जामुरान कप कपार ई क्रॉसिंग पॉइंटानी मारा वस्तगे वक्ता वादा हम दिया गुत्ता शानी पक्का न गए ताहाल शानी के नतीजा दार का वो बाकी वादे के रोज़गार गरीब गाड़ी वारानी वास्ता के नबी थे माँ एमेट रोड़ा बंद करें वो वाहनी टोकन बिजनेस माँ बंद करें माँ वती मुतालबात वास्ता वती हकूक़ वास्ता आ तालीम शिकला बीबी आ सेहत शिकला बीबी आ बॉर्डर शिकला बीबी आ साहिल त्याब शिकला बीबी माँ हर तगो पाना ता ये जद्दोजहद जारी दश्ता और हमें आवाज़ के मैं रोड़ा नहीं सराएँ माँ इसे मुनासिब समझता कि बाइख्तियार इदारा और बलूचिस्तान नुमाइंदगी के बलूचिस्तान असम्बली करने गए क्या होता बलूचिस्तान कुल नुमाइंदा हर इलाके नुमाइंदा की हर बड़ी तकलीफ आमुदा इजारा करन थे माँ मौलाना साहबारा हमें मुंतखब को था कि मैं आवाज़ असम्बलिया के मैं तकालीफा शर्रें वड़िया हमें इदारानी गोशा माँ पे कम मैं नज़दीक नाकामी सबब वेचनी नाकामी सबब ना इतफाकी बच्चे के बार्डरारा अकदो तहरीक अमा वाला जरूरत था मैं मरदमन के अन्नु जिसने मुख्तलिफ अरवाला मुख्तलिफ तंजीमा मुख्तलिफ कमेटियाँ मुख्तलिफ जिसने मरदमा शख्सियत बार्डर नाम के तक बार्डर इस्तेमाल को तक बार्डर जिंदे बाशिंदा बार्डर जिंदे मरदम जम्बाद मालकान ड्राइवर हजरात हम गप्पा जाना कि कमेटियाँ तनिया तक एचना को था मारेज कमेटी से एतराज नहीं मैं वती एक मंशूरी वती एक दस्तूरी माँ वती रहा रवाना अगर कसे मारा एक गलत गुशी कि माँ गलत था बे मारे पे समझे नहीं अगर आ वत रास्ता मारा कन्वेंस पे करना हत्ता माफिया इधर हमें बड़ा मुनज़्ज़िम है गैंग माफिया हमें बड़ा मुनज़्ज़िम है कि नु आई छोटा छोटा तंजीम और ट्रेड ये बड़े जोड़ को था और मुमकिन है क्या दिन तेरा अमाहानी मरातनी अवाला हमें टोकन तहफ़ुज़ दिए खातरा परचे टोकन अच्छा मियाँ वाली बगैर तब पंजाब इधर दुरुस्त नहीं ना माना मकामी मर्दुम दरबदर बेरोजगार है ना ज़ाहिर है ये तंजीम अमा माफिया नहीं मदद तक ना लाती ना नामकसी नगरी लाते मर्दम मुखलिसा हम आके मुखलिसा आहा गुमा गाफुन जना आ इस मजदूरों को
میں ایک موومنٹ ہے کہ میں باعث طریقہ شناختی کارڈ ذریعہ کی بھی یہ سسٹم درو کمیٹی یا تو تحریک ہے یہ موومنٹ ہوا دفن با اگر بلوچرا آزادانہ طریقہ روزگار بلی کا شناختی کارڈ سر بولو شناختی کارڈ سر بے اگر یہ والا ہے انتظامیہ آدھی فورس یا ادارہ ہے نا راشونی ضرورتیں یا میں حکومت کا ضرورتیں سرس ہو جائے بارڈر علاقے مردوں کی سرسوچ کرنے تیار ہیں میں کراسنگ پوائنٹانی حوالہ تجویز جو روز روشنہ مطلب ظاہر اس لیے مخلوق کے دیما حکومت بلوچستانہ وسطی سالہ ہم حکومت وعدہ کو دگا کہ مطلب اچھی کے مکران تو کے بلکہ ہر خاص کر ڈسٹرکٹ کیچے تو کا کہ اچھی کراسنگ پوائنٹ ہستا آ کراسنگ پوائنٹ میں پچکانا سے کراسنگ پوائنٹ میں کہ 4 کراسنگ پوائنٹ سرا متواتر مطلب انتظامیہ اہلکار میں امبرائی آگو مطلب شوتگان دورہ کو تھا آسکر زامورانہ گربونے کراسنگ پوائنٹ سرا انتظامیہ ہمارے پرماتگا اودا ما مطلب وتی ہرچ سرا علاقے مردمانی متبرینانی خرچ سرا وت کمرہ بھی بستا لیٹرین بھی بستا سسٹم بھی بستا اس 6 سال گپیں تنینگا مطلب آ پچگو گانا ہے آدھگے وقتاً پا وقتاً 3-4 چکرہ مارا دین دات کا دشتک سنگاون کراسنگ پوائنٹ سرا کہ مائی کراسنگ پوائنٹا ای ماہانا آماہا ای روچنا آروچا پچکنے روچے مروچیا کراسنگ پوائنٹ پچکنگ نبو گائیں ہمیں رنگا جالگی کراسنگ پوائنٹ مطلب کئیون جرگا بودگا مطلب میڈیا تو کا ہمیں کا پاستا حکومت بلوچستانہ بعض چکر یہ گشتگا کہ مطلب آ کراسنگ پوائنٹ جالگی کا پچکنے تاحال تنینگا جالگی کراسنگ پوائنٹ پچکنگ نبوتا مزید انتر روے انچو کے مطلب تی مندے کراسنگ پوائنٹ ہیں چوکا پہ نام سرائیں آئی ہوں مطلب شما میڈیا ہم دیستا حکومت بلوچستان و ہنو وجہ برکت رند صاحب کہ مند نمائندہ ہوتا لیکی مند نمائندہ ہوتا گوشی آئی باقاعدہ میڈیا ہم داتے کہ مند کراسنگ پوائنٹ ہوتی دشت کب کفارہ پچکنا بلے تاحال تنگا ہیچ کراسنگ پوائنٹ سرا مطلب پیش رفتی نبوتا ہے میں مطالبہ ہمیشہ ہوں حکومت وقتہ کہ ای جنون حال بارڈر کارڈ سرا پچگوا وہ کراسنگ پوائنٹ پچکنا گی وغیرہ دیکھے ہیچ حال نہیں دومی کا پیچھے کہ انتظامیہ ہنچو غافل بنتا کہ ہمیں لسٹ کے کہتے ہیں مطلب یک مردمی نا ماں سے رکھے یک کے مطلب شستروچے سے رکھے آنو یہ نہیں جا سرے کہ یہ لسٹ کے آ لسٹائی نام مانا آنچو کہ مطلب بولے دا زامران لسٹ بوتا یہ تو کا چیٹ چاٹ کنک بوتا گو مطلب مافیازان نام کنک ماں کنک بوتا گا تو مطلب اصل مالکان نام کا شک بوتا گا اوشابے اور تئی تم پہ نام کا شک بوتا گا دوشی گا پہ کہ دوشی مندے لسٹ کا مندے نوبتا چھ 200 گاڑی کا شک بوتا آیا یہ گاڑی کے کشتا گا ذمہ دار کے تربت سٹی ہے اور حال پورے ڈسٹرکٹ ہے یہ بلائیں مسئلہ ہی ماں التجا نہ کریں ماں تنبیہ کریں حکومت بلوچستانہ بشمول سرجم ادارہ ہیں کہ مارا یہ حق حاصل ہیں کہ ماں یہ ملک کے شہری ہیں لہٰذا میں کراسنگ پوائنٹ کے ہرچی ہستا آہاں زودتا زود پچ پہ کنے جالی کی شکلہ بھی یا دشتک سنگاون شکلہ بھی مند شکلہ بھی یا دشت شکلہ بھی ایشا پچ پہ کنے وگرنہ یہ پچ نبوتا میں آخری آپشن نشیں کہ ماں سختان سے سخت احتجاج نہیں مگر ہوئی ایمیٹ روڈ بازار بندش بلکہ ماں پورے مکرانہ جام کرنے بلے ایشی پائدہ ایشی ہے کہ انو یک کراسنگ پوائنٹی آئیے عبدوی پیر کورے نام دے گا عبدوی کراسنگ پوائنٹ مطلب ایشی لوڈ ہمیں زیادہ ہیں کہ یہ پاکستان آکا وانگا مطلب گاڑی درد شد کا آت کام بلے یعنی ایران آکا یک ناسور ہے یا کنچی کور ہے کہ او دا ای جمبر ہور ما شما سرپت بوتے کہ میڈیا وقتاً پا وقتاً ایدہ کئیون لاش مطلب درد کا آتا کہ میران ڈیما سر بوتے گا اگر یہ کراسنگ پوائنٹ پچ کنک بے با یہ گاڑی ڈیوائیڈ با مطلب ہر علاقہ مردم ہمودہ مصروف با انو ما اورال بولے دو زامران نندو کا ما بولے دو زامران گپا جانا بعضی مردمی سمجھی کہ یعنی یہ زمباد گاڑی مطلب کاروبار واسطہ صرف استعمال بھی بلے زمباد گاڑی میں واسطہ اسکر میں ہر چیزیں زمباد گاڑی میں مطلب ایمبولینس بھی ہمیشہ میں اسکول بھی ہمیشہ میں اسپیتال بھی ہمیشہ میں ہر مطلب کہ زندگی تو کا ہر شعبہ ہی کہتے ہیں میں تعلق وہ ہمیں زمباد گاڑیاں ہیں ادھر پیکٹریز چی ہستان کاروبار لحاظہ کا تو بچارے مکران تو کا اور ڈسٹرکٹ کیچ تو کا چھوڑی کاروبار بغیر چپاٹر سرانے اگر بارڈر مچلی بارڈر سرا کاروبار مبی بارڈر سر نشتنگی مردم متی جاگا کہ آئیں انتہائی اذیت شکار آنی راشن مطلب رسادانی پورا نبی آہانی مطلب بیماری مطلب شہر تو کا آرگ نبی اور شہر مشکلات ہیں کہ بارڈر چیزی دا میاں اردنوشی شکلہ بھی
आ तेल शक्ला भी आ CNG ओ गैस शक्ला भी आ कितने शहरा सरबूत नाका तो चूं जिंदगी कुछ का नहीं दोमी गप के समलेंगे नामा हुकूमत बलूचिस्तान 12 पर 12 गुशी के समलेंगे आया ई के CNG रिवीगा चिकवजी आया मतलब 14 तेहरान मर्दम दीम दिया इदा पंजाब लाहौर सिंधु पंजाब आ रोते समलेंगे नहीं दुबिस्तो पंजा या कयूम गाड़ी रूच हर रोज यानी छे रोज नहीं क्या आ रहोगा आ मतलब कयूं चीज उदा आएगा आ समलेंगे नहीं बल्कि माँ बार्डर सर हिंदू के मर्दों में मैं कह रहा बार्डर 5 किलोमीटर सर आए सेंगावा ने मर्दों निश्तगा टट सेंगावा ने मर्दमान कह रहा जाहिर है मतलब स्यागी सी द्रबुली ए इलाके मर्दमान या दश तो मंद तुम पे मर्दों में सलाबजू ठट उदा जाहिर है भले हमें गैस उदा 600 रुपया आए मार आए 2500 रुपया मिली हमें यार उदा 500 रुपये मार 4000 रुपया जूर गए हमें और दोनोशे आइया लूबिया कने आइया कुजाम भी और दोनोशी सामान कने आधा सस्ता है मारा महंगा हमें वास्ता मिल लगाए कि ई बार्डर पचनबू के बदौलता मारा रसगाना है दोमी का पिछे के बार्डर सारा माफिया से कब्जा है ये कस्सा चेर नहीं गा से सारे गप्पे माँ वक्तन पर वक्तन एहतजाज दाता धरना दाता हमें का तरह माफिया जा कुजा माफिया शिकला भी आ माफिया से कंट्रोल है माँ माफिया हर छोड़े माफिया भी माँ ये दे में उस तक वास्ता तैयार है